बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? सबसे पहले मेरे अल्लाह के बाद आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया फॉर द 100 सब्सक्राइबर जस्ट इन 10 डेज। थैंक यू सो मच, जज़ाकल्लाह खैर। अपने व्लॉग का स्टार्ट करते हैं। ये अहमद मुझे तंग कर रहा है कब से कि मैंने अपने रूम में मिरर लगाने, तो रमज़ान की वजह से मैं जा नहीं सकती और इनके पापा वैसे भी ना ज़्यादा चीज़ें वाल पे लगाने नहीं देते, तो मैंने वक्ती तौर पे इसको बोला है ये वाला उठा के अपने रूम में ले जाओ, मैंने रमज़ान में नहीं जाना, तो मैं बाद में फिर देखूंगी क्या करना। तो ये उठा के ले गया बच्चे खुद ही रूम में। तो इधर ना एक प्लांट पहले ही पड़ा हुआ था, वो मैं दोबारा से उठा के इधर रख दूंगी और उसके साथ साथ आपसे बात करूंगी। तो मैंने आपसे एक दुआ शेयर करनी है, ये सबको आती होगी। कोई बंदा ऐसा नहीं जिसको नहीं, लेकिन मैंने फिर भी आज सोचा कि मैं आपसे शेयर करूं। तो फूड को वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये वाटरमेलन ये हमने लाया, अच्छा नहीं निकला, बच्चों ने नहीं खाया, तो मजबूरन मुझे वेस्ट करना पड़ा। तो ये है कि ना चाहते हुए भी फिर मैंने किया। तो मैं सहरी से अपने व्लॉग का स्टार्ट कर रही हूँ, आप ये देखिए और मैं आपसे फिर अब बातें करती हूँ। तो दुआ बिस्मिल्लाहि ला यदुर्रु मा अस्मिही शैउन फिल अर्दि वला फिस समाई व हुवस समीउल अलीम। ये बहुत अच्छी दुआ है, सारी दुआएं अच्छी है, ये बहुत अच्छी दुआ है। अपने बच्चों को छोटी छोटी दुआएं सिखाएं। सफ़र की दुआ जब पढ़े या कोई खाना खाने की दुआ पढ़े, तो खुद भी ये दुआ उठते बैठते पढ़ते रहना चाहिए और बच्चों को भी ये दुआ सिखाएं। जहाँ वो दूसरी दुआएं पढ़े साथ ये वाली दुआ भी पढ़े। तो ये है कि इस दुआ में बड़ी बरकत है। तो मैंने जो अपना आज का अपना ये थंबनेल रखा है, मैं उस हवाले से भी आपसे बात करूंगी। तो ये है कि हम घर में अगर कोई भी काम कर रहे थे, जहाँ मैंने आपसे टेक्नोलॉजी के बारे में बात की थी कि उसके नुकसानात हैं, तो उसका ये कि फ़ायदे भी है कि आप कुरान पाक डाउनलोड कर लें, आप काम करते हुए पास कुरान पाक लगा लें, आप सुनते रहें। तो ये है कि कोई भी काम जब हम खुलूस नीयत से करते हैं, अल्लाह के लिए करते हैं, तो वो काम इबादत में शामिल हो जाता है। चाहे वो घर का काम हो, अपने बच्चों का काम हो, चाहे हस्बैंड का काम हो, जब कोई भी काम हम अल्लाह की रज़ा के लिए करते हैं, तो उसमें अल्लाह की रज़ा तो वो इबादत में शामिल हो जाता है। तो ये है कि कोई भी काम करने के लिए इंसान की अच्छी नीयत का होना, अंदर से दिल से का साफ होना बहुत ज़रूरी है। और काम करने के बाद किसी इंसान से कोई ये एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए कि वो मेरे लिए ये करे वो करे। जो भी काम करना है अल्लाह की रज़ा के लिए करना है और खुलूस नीयत से करना है, और फिर अपने अल्लाह से एक दफ़ा उम्मीद लगा के देखें, तो देखना कि हमें खुद भी समझ नहीं आनी कि जो जो हमें मिल रहा है या ये किधर से आ रहा है, ये क्या हो रहा है। ये बस ये है कि अपने अल्लाह से पूरी उम्मीद लगा के जो भी काम हमने करना है वो करना है। तो ये जो मैं अब आगे जाके आपसे शेयर करूँगी, जो मैं थंबनेल है मेरा वो ये कि जब हम इधर आए काफ़ी देर पहले, जब वैसे तो मुझे आए 20 ईयर से ऊपर इधर, लेकिन ये है कि जब मेरे हस्बैंड इधर आए, मैं इधर थी, मैंने उनको स्पॉन्सर किया। तो शुरू में हमने मेरे हस्बैंड ने बहुत मेहनत की, मैंने भी उनका साथ दिया, बड़ी मुश्किलात देखी, लेकिन अल्लाह का करोड़ बार शुक्र है, अल्लाह किसी बंदे का हक नहीं रखता। मेरे अल्लाह ने हमें नवाजा भी, सारा कुछ किया, लेकिन ये गाड़ी हमारे पास उस वक़्त की है जब हमने ये गाड़ी बहुत मुश्किल से ली। तो इसमें हमारी बड़ी मेमोरीज़ हैं, मेरे बच्चों की यादें, हमारे छोटे-छोटे बच्चे थे, फिर हमने जैसे अपनी लाइफ़ स्टार्ट की, तो ये तो अल्लाह ने अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ियाँ दी हैं। लेकिन ये है कि मैंने इनसे काफ़ी दफ़ा बोला सेल का, कहते हैं नहीं मैंने नहीं ये बेचनी है, बेचनी मुझे ये अच्छी लगती है। तो दुनियावी चीज़ों से प्यार नहीं करना चाहिए, ये सही बात है, बिल्कुल सही बात है, 100% सही बात है। लेकिन आप सारे मेरे से एग्री करेंगे कि कोई भी चीज़ हो, चाहे छोटी हो, बड़ी हो, चाहे कोई खाने घर के इस्तेमाल की चीज़ हो, जिस भी चीज़ के साथ इंसान टाइम गुज़ारता है ना, इंसान को उससे मोहब्बत हो जाती है, उससे लगन हो जाती है। छोटे होते थे तो हमें पता नहीं होता था, जब हाँ, हमारे घरों में कोई कुर्बानी का जानवर आता था, उसको ज़िबा के लिए लेके जाते थे कुर्बानी के, हम इतना रोते थे। या जैसे हमारी कोई भैंस मर जाती थी या बीमार, तो हमारी अम्मी लोगों ने इतना रोना, तो मैं उस वक़्त अम्मी से कहती थी कि क्या ये पैसे से नहीं मिलती, आप ऐसे रो रहे हैं क्या? तो बस नहीं ना, एज ऐसी होती है, इंसान को नहीं पता था, लेकिन वक़्त के साथ-साथ पता चला कि चीज़ों से भी इंसान को लगाव हो जाता है।
تو بس یہ ہے کہ میں پھر انشاءاللہ جب میرا اور آپ کی فیملی بڑھے گی، ہم سارا تو میں آپ کو اپنی ساری لائف کی سٹوری سناؤں گی کہ میں ادھر کیسے آئی، پھر ہم نے کیسے لائف سٹارٹ کی، کیا کیا ہوا۔ لیکن یہ ہے کہ کل نا سپرنگ ہے، تو سپرنگ میں یہ ہے کہ ویدر مجھے یہ میرے خیال میں نہیں تھا، تو فرائیڈے تھا، تو میں فرائیڈے کا ماشاءاللہ بڑے اچھے سے اہتمام کرتی ہوں کہ میرے بچوں کو نا اس ڈے کی امپورٹینس کا پتہ چلے۔ تو احمد نے نا مجھے صبح بولا، کہتا ماما مجھے نا اسکول سے پک کر کے تو فرائیڈے کی پریئر پہ چھوڑنا ہے۔ میں نے کہا چلو ٹھیک ہے۔ تو میں جب پہلے ہم نے سحری وغیرہ کی، نماز پڑھی، سو گئی، پھر میں ہاں، یہ پھر یہ ہے کہ میں نے نیپ لیا، سو کے اٹھی تو میں نے دیکھا باہر ویدر ایسے ہو رہا تھا، لیکن میں نے احمد سے بولا ہوا تھا، تو پاس دوسری گاڑی کھڑی تھی، میں نا وہی گاڑی لے کے جلدی میں نکلی۔ تو اس وقت تو میں نکلی تو کوئی پرابلم نہیں ہوئی، میں بچوں کو مسجد میں چھوڑ کے آ گئی۔ پھر میں نے احمد سے بولا کہ جب فری ہو گئے مجھے کال کرنا، تو میں آپ کو نا پک کر لوں گی۔ یہ میں پہلے اس کو اسکول سے لے رہی ہوں، اسکول سے ان کو لوں گی، پھر مسجد چھوڑوں گی۔ تو پھر یہ ہے کہ یہ دیکھیں، یہ ابھی جب یہ نکلے ہیں نا، یہ دیکھیں ابھی آگے جائیے، دیکھیں احمد واک کر رہا ہے نا، دیکھیں اس کا پاؤں کیسے سلیپ ہوا ہے۔ تو مجھے نہیں تھا، میں نے کہا اس طرح تو بہرحال یہ کہ میں اب ان کو مسجد چھوڑنے جا رہی ہوں، جب چھوڑ کے تو صرف 20 منٹ بعد پھر ان کی کال ہے، میں لینے گئی نا، تو میں جلدی میں یہی گاڑی لے کے نکل گئی۔ تو مجھے لگا گاڑی پرابلم کر رہی ہے، میں نے ہسبینڈ کو کال کی، کہتے کوئی نہیں، اب نکلی ہوئی ہو، آہستہ آہستہ چلی جاؤ، بچے بھی ادھر ہیں تو کچھ نہیں بس۔ تو میں گئی، بچوں کو لیا، جب ہم واپسی پہ آ رہی تھی نا، آئی تھنک یہ جدھر سے بھی میں گزری ہوں میں ادھر ہی تھی، تو روڈ بہت سلپری تھا، گاڑی تھوڑی سی سلپ ہوئی اور تھوڑی سی دوسری گاڑی کے کونے پہ جا کے لگی، تو جس کی وجہ سے آگے جا کے پکچر آئے گی، آپ دیکھنا۔ تھوڑی سی میں آنکھ لائٹ ہے ویسے، میں آنکھ کہہ رہی ہوں، اس کی گاڑی تھوڑی سی اور تھوڑی سی میری بھی، جس کی وجہ سے پھر میں تو گھر میں چکن نکال کے رکھ گئی، پھر پیزا کے لیے بھی چیزیں ریڈی، یہ اس کی گاڑی ہے جس کو تھوڑی سی لگی ہے، اور میری گاڑی کا آگے آئے گا تو آ کے کرتی ہوں۔ لیکن سم ٹائم ہم پلان کرتے ہیں، لیکن اللہ کے پلان کچھ اور ہوتے ہیں، اور وقت کے ساتھ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو اللہ کے پلان ہیں ان میں کتنی اللہ نے مسلطیں رکھی تھی اور ہمارے لیے کتنے بہتر تھے، یہ انسان کو وقت کے ساتھ پتہ چلتا ہے۔ اس وقت وہ کہتے ہیں ہاں یہ وہ، لیکن نہیں، بس جو اللہ کی رضا میں راضی رہنا چاہیے۔ جو ہمارے لیے اللہ کرتا ہے ہم سوچ بھی نہیں سکتے۔ اللہ کا کروڑ بار شکر ہے، ہم ٹھیک ہے، میرے بچے ٹھیک ہے، ہم خیریت سے ہیں۔ چیزیں تو زندگی میں آتی جاتی رہتی ہیں، چیزوں کا کیا ہوتا ہے، بس انسان کو صحت تندرستی ہونی چاہیے تو باقی سارے کام ہو جاتے ہیں۔ تو آگے جا کے یہ ہے کہ یہ میری گاڑی آئے گی، یہ دیکھیں، یہ اس کی میں کہتی ہوں آنکھ ٹوٹی ہے، آنکھ آگے سے تھوڑی سی ہٹ ہوئی ہے۔ تو پھر یہ ہے کہ میرے پاس میں بنا ہی نہیں سکی، میں سارا دن بزی، میرے ہسبینڈ اسٹل ٹور پہ ہیں، پھر آپ کو پتہ ہے ادھر کا پیپر ورک اور سارا، تو وہ تھوڑا ٹائم لگ گیا۔ پھر یہ پہلے کی بریانی پڑی ہوئی تھی ایک دن پہلے کی، اور یہ تو ہم نے پھر یہی افطاری کر لی۔ تو باقی یہ ہے کہ جزاک اللہ خیر، اپنا قیمتی ٹائم میرے ساتھ گزارنے کے لیے، میرے ساتھ رہنے کے لیے، میری ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ لوگوں کا تہہ دل سے شکریہ۔ تو باقی یہ انشاءاللہ جب کٹھے رہیں گے تو ایک بہت بڑی فیملی بن جائے گی، پھر میں آپ کے ساتھ اپنی ساری سٹوری، لائف سٹوری شیئر کروں گی کہ میں ادھر کیسے آئی، پھر میری اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جو جو ہم نے ادھر ٹائم دیکھا۔ تو یہ ہم کو پھر میں افطاری کے بعد ہوم ورک کروا رہی ہوں، بڑے خود کر لیتے ہیں، ان کا میں نے اسکیجول سیٹ کیا ہے کہ آپ لوگ نا افطاری سے پہلے ہی کر لیا کرو، پھر ظاہر ہے تراویح تو پھر سونے میں لیٹ، انشاءاللہ وہ بھی میں اب آنے والی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو بچے یہ ہے کہ اب اوپر آئے ہیں تو بال نہیں، تو ہم یہ دوسرا بالون سے پلے کرنا شروع ہوئے ہیں۔ تو اپنا رکھیے گا خیال، مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ تعالی ایک بہت اچھے بلاگ کے ساتھ آپ سے ملوں گی۔ تو آپ نے مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے، میں بھی آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھوں گی۔ تو انشاءاللہ تعالی ملتے ہیں پھر ایک نیو بلاگ میں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔